सीरियसली ये नहीं हो सकता कि एक जज परफॉर्म नहीं कर रहा, अब आप बैठे रहे जी अगले 20 साल इस सिस्टम में, क्यों बैठे रहे? अगर एक जज इनकॉम्पिटेंट है, स्लगिश है, ही डज नॉट वर्क, फॉर मिसकॉन्डक्ट ही शुड बी थ्रोन आउट इमीडिएट। आसान नहीं है जजेस को निकालना, बहुत से फिर ग्रुपिंग हो जाती है, लेकिन वी हैव टू कट थ्रू दिस चेज एंड वी हैव टू अचीव दिस टारगेट ऑफ रिमूविंग जजेस इफ दे आर नॉट गुड। हमारी जो अपॉइंटमेंट का तरीका है उसको हमें देखना है कि जजेस हम अपॉइंट कैसे करते हैं। मेरे ख्याल ये बहुत ही क्रिटिकल एरिया है कि आपकी अपॉइंटमेंट कैसे हो रही है। कि ऐसे भी जजेस आए जिसको चाइना बैच कहते हैं, क्योंकि बड़े आसानी से कोई टेस्ट दे के जजेस आ गए। तो चाइना बैच, आई एम नॉट पुटिंग डाउन चाइना एट ऑल, बट आई एम सेइंग चाइना बैच ने फिर जो रिजल्ट्स दिखाए होंगे वो भी आपके सामने आ गए होंगे। ये भी आप जानते हैं कि हमारे सिस्टम में माफियाज ऑपरेट कर रहे हैं एट द लोअर लेवल, हु मेक श्योर दैट द केसेस ट्रेवल टू वेरियस प्लेसेस। ये भी कट डाउन हो जाता है। हमने जज बनाने हैं मेरिट पे, अगर सिस्टम चलाना है, और इफ यू रियली वांट टू मेक आसमा जहांगीर प्राउड वन डे, देन वी शुड रियली फिगर दैट आउट। आइन के प्रीएम्बल में ये लिखा हुआ है कि जुडिशरी जो होगी वो इंडिपेंडेंट, फुली इंडिपेंडेंट होनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट एक प्रिंसिपल है, एक फंडामेंटल प्रिंसिपल है जिसको हमने अचीव करना है। ना आपके साथ जो मैं शेयर करने लगा हूं वो कुछ ऐसे गुजारिशात हैं, कुछ ऐसे आइडियाज हैं जिससे ये सिस्टम बन सकता है, एक ट्रांसपेरेंट सिस्टम जो इंडिविजुअल नहीं रन करते, सिस्टम रन करता है। जब तक हम इंडिविजुअल से निकल के सिस्टम की तरफ नहीं आएंगे, ये सिस्टम हमेशा हर इंडिविजुअल के ताबे रहेगा और वो इधर से उधर होता रहेगा। इसीलिए इस इदारे में कंटिन्यूटी नहीं है। एक चीज जैसे साहब आते हैं वो इस तरफ ले चलते हैं, दूसरे आते हैं उस तरफ ले चलते हैं। नंबर 2 पे आते हैं। नंबर 2 ये है कि हमारी जो अपॉइंटमेंट का तरीका है उसको हमें देखना है कि जजेस हम अपॉइंट कैसे करते हैं। मेरे ख्याल ये बहुत ही क्रिटिकल एरिया है कि आपकी अपॉइंटमेंट एक हाई कोर्ट के जज की या वैसे डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के जज की कैसे हो रही है। एग्जामिनेशन पैटर्न्स डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी के कैसे हैं। हमारे कुछ ज़माने में हम सुनते हैं कि ऐसे भी जजेस आए जिसको चाइना बैच कहते हैं, क्योंकि बड़े आसानी से कोई टेस्ट दे के जजेस आ गए। तो चाइना बैच, आई एम नॉट पुटिंग डाउन चाइना एट ऑल, बट आई एम सेइंग चाइना बैच ने फिर जो रिजल्ट्स दिखाए होंगे वो भी आपके सामने आ गए होंगे। तो इसलिए अपॉइंटमेंट प्रोसेस हैज टू बी स्टेट ऑफ द आर्ट, और हमें उसमें चीज़ें सोचनी है और रीथिंक करनी है। इस वक्त जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास रूल्स पेंडिंग है, जो 3rd और 4th को मीटिंग रखी गई है, और हमारी बार भी उसमें शामिल है कि हमने देखना है कि हमने अपॉइंटमेंट्स कैसे करनी है। वी हैव टू बी वेरी क्लियर अबाउट द पर्सन दैट वी आर इंडक्टिंग एज अ जज, बिकॉज उसने 20 साल सिस्टम में रहना है और सिस्टम को बिठा भी सकता है और खड़ा भी कर सकता है। इसलिए बहुत लाजमन है कि वो जज आप कैसे लेते हैं। सो अपॉइंटमेंट प्रोसेस में पब्लिक हियरिंग्स का कॉन्सेप्ट, ये मेरी सोच है कि पब्लिक हियरिंग्स का भी कॉन्सेप्ट हो सकता है। आप उसके कैरेक्टर के बारे में देखें, आप उसके काम के बारे में देखें, और ये सिफारशात से और रिक्वेस्ट से और उसके बेटा और उसका बेटा, ये जजेस इस तरह नहीं बनाने। हमने जज बनाने हैं मेरिट पे, अगर सिस्टम चलाना है, और इफ यू रियली वांट टू मेक आसमा जहांगीर प्राउड वन डे, देन वी शुड रियली फिगर दैट आउट सीरियसली। सो एक हम उसके काफी रिगरस तरीके हैं जिसको डिस्कस किया जा सकता है, लेकिन अभी आप लोगों को बताने का मकसद ये है कि हम इसको रिविजिट कर रहे हैं कि आपने इंडक्ट जजेस को कैसे करना है। एवरीथिंग स्टार्ट्स एट द अपॉइंटमेंट स्टेज एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। दूसरी चीज जो है वो ये है कि जो जज परफॉर्म नहीं कर रहा, निकाल के बाहर करें उसे। ये नहीं हो सकता कि एक जज परफॉर्म नहीं कर रहा, अब आप बैठे रहे जी अगले 20 साल इस सिस्टम में, क्यों बैठे रहे? अगर एक जज इनकॉम्पिटेंट है, स्लगिश है, ही डज नॉट वर्क, फॉर मिसकॉन्डक्ट ही शुड बी थ्रोन आउट इमीडिएटली। ये हो नहीं सकता कि लोगों के कामों को हम इस तरह डील करें। सो आई थिंक हमारा जो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल है, वी हैव टू मेक इट मोर एम्पावर्ड। एंड रीसेंट डिसीजंस यू मस्ट हैव सीन, अभी जो हमारे चीफ जस्टिस हैं उन्होंने इस पर काफी सीरियसली एक्शन लिया। इसको और स्ट्रांग करना है कि सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल कैन नॉट टॉलरेट करप्शन एंड कैन नॉट टॉलरेट इनकॉम्पिटेंस। ये दो चीजें आपको सिस्टम से निकाल के बाहर फेंकनी पड़ेंगी, और इसके लिए बड़ी बदमजगी होती है। इतना आसान नहीं है जजेस को निकालना, इसमें बहुत से फिर ग्रुपिंग हो जाती है, लेकिन वी हैव टू कट थ्रू दिस चेज एंड वी हैव टू अचीव दिस टारगेट ऑफ रिमूविंग जजेस इफ दे आर नॉट गुड। एसजेसी जो है, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के जजेस की बातें करती, लेकिन डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी का सिस्टम भी हमें उसी तरह का बनाना पड़ेगा। जो एडमिनिस्ट्रेशन कमेटी है हाई कोर्ट्स की, दे हैव टू बिकम मोर प्रोएक्टिव एंड रोबस्ट, and they should be able to throw judges out who are not performing.
یہ ایک دوسرا چیز ہے جو اگر آپ سسٹم کی بات کر رہے ہیں تو یہ ضروری ہوگا کہ ریموول آف جج should be very important and no incompetence and no corruption should be tolerated. Zero tolerance for this. ہم ایک پبلک سیکٹر ہے, پبلک سیکٹر میں ہم لوگوں کو سروسز دے رہے ہیں جسٹس سسٹم کی. وی کین ناٹ ٹالریٹ سچ پیپل ان دا سسٹم. تیسری چیز یا چوتھی چیز یہ ہے کہ آپ کی اسائنمنٹ آف کیسز کیسے ہے. کیس مینجمنٹ سسٹمز ہیں یا ویسے ہی کسی کے پاس کیس لگ جاتا ہے, یہ اس جج کو کیس لگا دو کیونکہ مجھے یہ رزلٹ چاہیے, یہ اس جج کے پاس لگا دو مجھے یہ رزلٹ چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا, یہ ہو ہی نہیں سکتا. دس ہیز ٹو بی اے ٹرانسپیرنٹ سسٹم کہ آپ نے کس طرح کسی جج کے جائے گا. اور میں سمجھتا ہوں اس میں بہت سی سب سے خوشائن چیز تو پریکٹس اینڈ پروسیجر ہوا, جس میں ایک کمیٹی کم از کم فیصلہ کرتی ہے کہ کیس کہاں جانا ہے, اور ایک الون چیف جسٹس فیصلہ نہیں کرتے کہ کیس کہاں جائے گا. پاسٹ میں جو بھی چیزیں ہوتی رہیں اس کا ایک مداوع ہو سکتا ہے. پریکٹس اینڈ پروسیجر کو ہم نے اسٹرینتھن کرنا ہے, تو یہ کولیجیلٹی آنی پڑے گی. یہ ہمارا جو انسٹیٹیوشن ہے بہت چیف جسٹس اسپیسیفک سینٹرک ڈریون ہے. آئی تھنک میں کریڈٹ دیتا ہوں کرنٹ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بھی کہ انہوں نے یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر میں اپنی پاور کو کرٹیل کیا اور ایک کمیٹی بنائی. یہ شاید پاسٹ میں کوئی نہ کرتا, یہ انہوں نے کیا. آئی کمپلیمنٹ ہم فار دس اینڈ دیٹس اے بریو موو. اب اس چیز کو, یہ ساری سوچ ہمیں آگے لانی ہے. تھرو اے کولیجیل فیشن ہم آگے چلیں, ہم کلیکٹیو تھنکنگ سے آگے چلیں. یہ ایک آدمی نہیں چلا سکتا ادارے کو. دیر ہیز بین, آپ نے پاسٹ میں دیکھا ایڈونچرزم بھی بہت ہوئی ہمارے کورٹ سے. ایک آدمی جو سوچے وہ چل پڑتا ہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. سو یہ بہت ضروری ہوگا کہ ہماری کیس کی فکسیشن, بینچز کی فارمیشن, یہ ساری ٹیکنالوجی ہی سنبھال سکتی ہے اور اس میں ٹرانسپیرنسی آ سکتی ہے. کسی سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. سب سے آسان طریقہ, اگر کوئی انگلی بھی اٹھائے تو آپ کہہ جی یہ سسٹم ہے ہمارا, ایک اے آئی سسٹم ہے, یہ ایک بینچز بھی بناتا ہے اکارڈنگ ٹو دی ایکسپرٹیز, یہ کیسز بھی مارک کرتا ہے اکارڈنگ ٹو دی ایکسپرٹیز اینڈ کیس مینجمنٹ اینڈ کیس لوڈ. ہمیں کوئی انڈیویجول اس میں کام کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ بھی آپ جانتے ہیں کہ ہمارے سسٹم میں مافیاز آپریٹ کر رہے ہیں ایٹ دا لوور لیول, who make sure that the cases travel to various places. یہ بھی کٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے. تو جو میں نے آپ سے ٹیکنالوجی کی پہلے بات کی, وہ ٹیکنالوجی کٹس تھرو دا چیز اور ایک بہت ٹرانسپیرنٹ سسٹم ہمیں دے دیتا ہے. آپ یہ نہیں گیس کر سکتے کہ کس بینچ کے جانا ہے, بینچ کیسے کانسٹیٹیوٹ ہونا ہے. آئی تھنک اس طرف ہمیں جانا ہے اور اس طرف یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ہمیں لے جا رہا ہے. اس پہ کافی سوچ شروع ہے کہ کولیجیل تھنکنگ ہو, انڈیویجولسٹک تھاٹ کو اب ختم کرنا پڑے گا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ایک روبسٹ انڈیپینڈنٹ ادارہ بنے. اس کے بعد جو اگلی چیز ہمیں ضروری ہے, اور اس کے لیے آپ کے ساتھ میں فگرز شیئر کرنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ لوگوں کے کیس ہیں جو ہمارے پاس ہے. 2.4 million cases are pending in Pakistan right now. Now, as far as the district judiciary is concerned, 2 million are in the district judiciary. So 85 to 90% cases are in the district judiciary. اوپر تو اتنے نہیں ہیں. The real fact or the real problem is in the district judiciary. ہمیں دنیا کی پریکٹس کو دیکھنا ہے, گلوبل پریکٹسز کو دیکھنا ہے کہ کیا دنیا کر رہی ہے. ہم لگے ہوئے ایک ہی ڈگر پہ کہ جی فیصلہ ہوگا, ہر کیس میں فیصلہ ہوگا, عدالت میں جائیں فیصلہ ہوگا. دنیا میں ایونیوز چینج ہو گئے ہیں ڈسپیوٹ ریزولوشن کے. دنیا میں آپ کورٹ میں جاتے ہیں اینڈ پہ, پہلے بہت سے اور راستے ہیں ڈسپیوٹ کو سیٹل کرنے کے. اگر ہم ایک ڈسپیوٹ ریزولوشن میکنزم کا ادارہ ہے, یہی ہمارا بزنس ہے, ہم ڈسپیوٹ سیٹلمنٹ کرتے ہیں لوگوں کی, تو پھر ہمارے پاس آپشنز بھی ہونے چاہیے نئے, اور وہ آپشنز دنیا میں ہیں, کوئی ایسی نئی بات نہیں ہے. اور اس کو کہتے ہیں ADR, آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن سسٹم. اب اس میں سب سے زیادہ اس وقت پاپولر جو دنیا میں چیز چل رہی ہے وہ میڈییشن ہے, جس میں لوگ خود بیٹھ کے سیٹل کر دیتے ہیں. ایک جج ہو سکتا ہے جو میڈییٹر ٹرین ہوا ہو, یا کوئی بھی میڈییٹر ہو, وہ آپ کو میڈییٹ کرا کے آپ کا ڈسپیوٹ حل کر سکتا ہے. اسی طرح آربیٹریشن اور پھر اور چیزیں. اب میڈییشن کے سلسلے میں ہمارا یہ ویژن ہے جو آگے چل رہے ہیں کہ پاکستان کے 138 ضلعوں میں میڈییشن سینٹر قائم ہوں گے ہر عدالت میں. اسے کہتے ہیں کورٹ اینیکسڈ میڈییشن, کہ لوگوں کو یہ بتایا جائے کہ آپ کو ضروری نہیں ہے کہ مقدمہ لڑنا ہے, آپ جا کے سیٹل کر سکتے ہیں ساتھ والے سینٹر میں جا کے. تو یہ سینٹر جب آ جائیں گے تو میڈییشن کی طرف بھی ایک رجحان ہوگا. اور ایک دفعہ ہم نے پنجاب میں اس کو ایکسپیرینس کیا تو 30 سے 40% مائگریشن ہوئی کیسز کی. دنیا میں جو فگر ہے 90% کیسز میڈییشن
اور آربیٹریشن کی طرف جاتے ہیں. So only 10% are handled by the courts. In Pakistan, 100% is being handled by the courts. There is something wrong. We need to fix this. اور ہمیں لانا پڑے گا, اس طرف آنا پڑے گا میڈیشن کی طرف. اور law minister is here and the bar is here. You will have to support this initiative. This cannot be without your support. اور یہ کچھ وکلا حضرات اگر سمجھتے ہیں کہ جی ہماری تو پریکٹس بیٹھ جائے گی میڈیشن میں تو ہم نے تو سٹے لینا ہوتا ہے.